पैनासोनिक की पीसीबी है, ये 110 है। इसकी अगर आप इनपुट देखेंगे तो 115 वोल्ट है। ये इसके अंदर से पीसीबी है। एक पीसीबी होती है जो हमने प्रिंट करवाया था। अभी ये जिस तरह ये मुकम्मल बना हुआ है, ये देखें। अभी तो हमारा ये सिस्टम कंप्लीट हो चुका है, हमने इसको सिस्टम लगा लिया है। अभी तो 2 पे चल रहा है, ये देखें। अभी इसका साउंड देखें और इसकी स्पीड आरपीएम बहुत ज़्यादा हाई हो जाएंगे। ये देखें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक होंगे। आप देख रहे हैं हनीफ सर्किट यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज हमारे पास एक पैनासोनिक की पीसीबी है, तो ये 110 है। इसकी अगर आप इनपुट देखेंगे तो 115 वोल्ट है। तो इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले 220 करेंगे। ये इसकी पीसीबी है, ये देख लें। ये इसके अंदर से पीसीबी है और ये 110 है। अभी हम इसको 110 से 220 करेंगे, उसके बाद फिर इसके अंदर एक सिस्टम लगता है। पहले तो हम लगाते थे इसको ऑटो करते थे, 555 लगाते थे इसके अंदर, तो वो ऑटो हो जाता था, उसमें कोई वेरिएबल वाला सिस्टम नहीं था। जो अब हम बना रहे हैं, अब इसी पीसीबी को हम बना रहे हैं यूनिवर्सल। आपके पास कोई भी इन्वर्टर का कंप्रेसर हो, तो जिसकी पीसीबी ना भी मिल रही हो, तो इंशाल्लाह ये आप लगाएंगे तो सब पे ये काम करती है इन्वर्टर, आपका काम अच्छा हो जाएगा इस पे ना। तो इसमें से ये एक पीसीबी होती है जो हमने प्रिंट करवाया था। इसमें से कुछ कंपोनेंट्स लगते हैं, ये देख लें। अभी ये जिस तरह ये मुकम्मल बना हुआ है, ये देखें। अब इसके हम कनेक्शन बनाएंगे, कनेक्शन बना के इसको लगाएंगे। ये जो वेरिएबल हम लगाते हैं, ये काम किस तरह करता है, और इस यूनिवर्सल पीसीबी को चलाने का तरीका आपको इंशाल्लाह मुकम्मल बताएंगे। आपने वीडियो पूरी देखनी है, क्योंकि इसमें जो नए कारीगर हैं या जो पुराने कारीगर हैं, तो साहब ज़रा कोई बंदा कंफ्यूज हो जाता है जिसको ये मालूमात नहीं है कि पैनासोनिक काम किस तरह करती है। तो इंशाल्लाह पहले तो हम इसको ये सिस्टम लगाएंगे, 220 करेंगे, 110 से 220 करेंगे। उसके बाद इसको सिस्टम लगाएंगे, सिस्टम लगा के आपको दिखाएंगे कि ये काम किस तरह करता है। आज हमारे पास एक पैनासोनिक की पीसीबी है जो A110 है। इसको 220 करेंगे। 220 के करने के बाद ये हमारे पास पीसीबी होती है जो सिस्टम होता है इसको चलाने के लिए। अभी हम इसको सिस्टम लगाएंगे और आपको दिखाएंगे कि ये देखें, ये 110 वाली किट है। अभी इसको हम मुकम्मल सिस्टम लगा के इसी तरह बनाएंगे। ये हमने वेरिएबल लगाया हुआ है कि ये सिस्टम हमारा होता है। अब इसमें लगाएंगे। अगर आप फ्रिज और एसी का काम करते हैं, तो आज के दौर में सब चीज़ें इन्वर्टर पे आ गई हैं, कार्ड पे आ गई हैं, तो ये वीडियो आपने पूरी देखनी है, आपको बहुत ही मालूमात मिलेगी इसमें से। अभी तो हमारा ये सिस्टम कंप्लीट हो चुका है, हमने इसको सिस्टम लगा लिया है। सिस्टम लगाने के बाद अभी इसको हम चेक करेंगे कि ये हमारा सिस्टम काम करता है या नहीं करता। अभी इसको हम चेक करते हैं, इसके ओवरलोड वगैरह लगा के इसको देखते हैं। तो अभी हम ये इसको 220 वाला ये चेक लगाएंगे। उसके बाद ये इसका ओवरलोड है, ये ओवरलोड लगाएंगे, और ये ग्रिप है इसका कंप्रेसर का। तो अभी इसको हम ऑन करते हैं। पहले आपने सीरियस पे इसको ऑन करना है, ठीक है ना। 220 डायरेक्ट नहीं देनी, इस पर सीरियस पे लगाना है इसको। अभी हम इसको सीरियस पे लगाएंगे कि हमारा ये कंप्रेसर चलता है नहीं। अभी हम इसको सीरियस पे ऑन करेंगे कि ये सीरियस पे ऑन होता है या नहीं होता। ये इसने झटका दिया है, इसका मकसद है, ठीक है। अभी इसको हम मेन पे ऑन करते हैं। तो अभी हम इसको डायरेक्ट 220 पे लगा रहे हैं। ये कंप्रेसर अभी हमारा स्टार्ट हो गया है। तो अभी इसका ये देखें, ये 3 पॉइंट ले रहा है। अभी इसका ये वेरिएबल है, लेकिन अभी ये देखें,
جیسے اس کو اوپر والی سائڈ گھمائیں گے اس کا آؤٹ ساؤنڈ وغیرہ چینج ہو جائے گا اور اس کے امپیئر بھی بڑھ جائیں گے. ابھی تو 2 پہ چل رہا ہے یہ دیکھیں. اب اس کا ساؤنڈ دیکھیں اور اس کی اسپیڈ RPM بہت زیادہ ہائی ہو جائیں گے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں ابھی اس کے 0.4 پوائنٹ پہ آ گیا نا یہ, اور ساؤنڈ بھی اس کا چینج ہو گیا ہے. ابھی مزید اس کو اور بھی بڑھاتے ہیں. یہ دیکھیں یہ 5 پہ چلا گیا. یہ دیکھیں 6 پہ چلا گیا, 8 پہ چلا گیا. اب اس کو ہم کم کر رہے ہیں. نیچے کی طرف اگر اس کو گھمائیں گے تو یہ کام ہو جائے گا. یہ دیکھیں یہ 0.43 پہ آ گیا ہے. ابھی ایک ہمارے پاس بڑا کمپریسر ہے 11C, 1/3 کا کمپریسر ہے. ابھی ہم اس پہ لگا کے اس کو چیک کرتے ہیں کہ اس پہ یہ کام کرتا ہے یا نہیں کرتا. یہ وہی ہمارا پیناسونک ہے جس کو ہم نے 110 سے 220 کیا ہے. ابھی اس میں سسٹم ہم نے ایڈ کیا ہے یہ والا. ابھی مزید اس کو ہم چلائیں گے کہ یہ اس پہ بھی کام کرتا ہے یا نہیں کرتا. تو مزید اس کے امپیئر وغیرہ اور اس کا جو لوڈ وغیرہ آپ کو ابھی چیک کرواتے ہیں. ابھی یہ کمپریسر ہمارا آن ہو چکا ہے. یہ دیکھیں سسٹم یہ امپیئر لے رہا ہے 0.3. ابھی اس کا ہم جو ہے نا ویریبل گھمائیں گے کیا یہ اسپیڈ اس کی کام کرتی ہے یا نہیں کرتی. اب یہ ہمارا ویلم ہے. یہ دیکھیں یہ ہائی ہو گیا اور امپیئر بھی اس کے بڑھ گئے ہیں. مزید اس کو اور بڑھاتے ہیں. یہ دیکھیں یہ 0.8 پہ چلا گیا ہے. یہ دیکھیں 9 پہ چلا گیا ہے. اب اس کو ہم سلو کریں گے. یہ دیکھیں یہ سلو ہو گیا ہمارا. یہ اس پہ بند ہو گیا. ابھی اس کو یہ دیکھیں تھوڑا سا اوپر کریں گے یہ آن ہو گیا. یہ بھی لو اسپیڈ پہ ہے. تو اسی طرح یونیورسل کی کٹ کی سیٹنگ ہوتی ہے جو کمپریسر آپ کے پاس کوئی بھی ہو. ابھی دیکھیں یہ 11C ہے ہمارے پاس, امبراکو کا کوئی بھی کمپریسر ہو. تو اس کے جو امپیئر ہوتے ہیں وہ ہم نے سیٹ کرنے ہیں. یہ دیکھیں ابھی اس کو ہم نے تھوڑا سا ہی کرنا ہے. یہ چلا جائے گا تقریباً 0.3 پہ کر دیں یا 4 پہ. 3 پہ کر دیں تو بیسٹ ہے. اس کو اوپر والی سائڈ گھمائیں گے تو یہ ہائی ہو جائے گا. ابھی یہ دیکھیں 0.3 پہ چل رہا ہے. تو امبراکو کی جو سیٹنگ ہے نا ادھر بالکل اچھی ہے. تو جی دوستو یہ ہماری ابھی کٹ مکمل کمپلیٹ ہو چکی ہے. اس کو ہم نے یونیورسل بنا لیا ہے. تو اس کے علاوہ یہ ہمارے پاس سیل کے لیے بھی موجود ہوتی ہیں ہر کمپنی کی, امبراکو کی, پیناسونک, ڈمپر ہو گیا, جکسپرا. اس کے کمپریسر بھی ہمارے پاس ہوتے ہیں. اس کی انورٹر PCB کٹ بھی ہوتی ہے ڈبی کے ساتھ, بغیر ڈبی میں بھی ہر سامان آپ کو مل جائے گا. ڈلیوری پورے پاکستان میں ہے. تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے. اگر اچھی ویڈیو لگی ہے تو اپنی رائے کمنٹس میں لازمی دیں. ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں. ہمارے چینل حنیف سرکٹ یوٹیوب چینل پہ اس طرح کی نئی ویڈیو آتی رہیں گی. کمپریسر, PCB, انورٹر, AC, فریج, اس طرح کی ریپیئرنگ ہم دکھاتے رہیں گے. تو ہمارے لیے کم سے کم ایک لائک اور ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوستوں کو یہ ویڈیو ہماری اچھی لگی ہوگی. تو ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ.